अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाफिज़ शाहिद मुनीर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टुमारो विद हाफिज़ शाहिद मुनीर। जैसा कि हमने कहा था कि हम अपने यूट्यूब चैनल में बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाएंगे। हम आपको तारीखी वाक़यात भी बताएंगे, हम आपको क्राइम स्टोरी भी बताएंगे, हम आपको मजहबी वाक़यात भी बताएंगे और इसके अलावा हम आपको फ़नी वाक़यात भी बताएंगे। आज की स्टोरी है सीरत रसूल के हवाले से, आज की स्टोरी है तारीख़ के झरोकों के हवाले से, कुछ ऐसे वाक़यात जिनको जाने बिना हम पक्के मुसलमान नहीं हो सकते। हम ऐसे वाक़यात हैं जिनको हम अगर जानेंगे तो हमारा ईमान ताज़ा हो जाएगा। ऐसा ही एक वाक़या है सीरत रसूल के ऊपर। जब फ़तह मक्का हो चुका, इस्लाम का झंडा चारों तरफ गाड़ा जा चुका, मेरे और आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 लोगों को मुतय्यन किया जो मुख्तलिफ अजम व अरब, कैसर व किसरा की तरफ जो है वो ख़त लेकर गए, जिसमें दावत इस्लाम थी, दावत नबूवत थी। उनमें से एक सहाबी का वाक़या मैं चाहता हूँ जिनका नाम था अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा सहमी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे जिनको आपने हुक्म दिया कि तुम किसरा जो ईरान का बादशाह था उस तक मेरा एक खत लेके जाओ। तो बाकी 5 लोग मुख्तलिफ इलाकों में गए। वो कहाँ कहाँ गए ये हम आपको इंशाल्लाह साथ साथ बताते जाएंगे और हम आपको साथ साथ ये भी बताएंगे कि जो इस्लाम के 5 बड़े खुलफा हैं, जिसमें हज़रत सिद्दीक़ अकबर, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली मुर्तज़ा, हज़रत हसन अब्बास, हज़रत हसन मुज्तबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, इन तमाम के वाक़यात भी मैं चाहता हूँ कि छोटे छोटे वाक़यात जो हम तक छुपे हुए हैं, जो इनकी सीरत के हवाले से हैं, इनके किरदार के हवाले से हैं, इनकी सियासी समाजी ज़िंदगी के हवाले से हैं, ये सारे वाक़यात हम आप तक लेके आएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं चाहता था आपको सीरत नबी का एक वाक़या सुनाया जाए। जब इस्लाम ने फ़तह के झंडे गाड़ लिए तो एक सहाबी जिसका नाम मैंने पहले लिया अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा सहमी, उनको आपने ख़त दे के कहा कि जाओ किसरा को मेरा ये पैगाम दो कि इस्लाम अब आलम अरब में से निकल कर पूरी दुनिया में जाने वाला है, तो उनको जाके इस्लाम की दावत दो। चूँकि इस्लाम का ये पैगाम है कि सबसे पहले आपने दावत देनी है, दावत के अगर दावत कबूल कर ले तो फिर आपने लेना है, उसके बाद आपने जिजिया कहना है, और अगर ये 2 चीज़ें ना हो तो फिर आपने उनके साथ जंग करनी है। तो इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि एक अमन का पैगाम लेके पूरी दुनिया में आए थे, तो आपने सबसे पहले किसरा को, जो सहाबी को भेजा, उनको कहा जाके ये मेरा पैगाम दो। तो किसरा की तरफ पैगाम लेकर जाने वाले सहाबी फौरी तौर पर अपने घर पहुंचे, अपने बच्चों को मिले और एक ताज़ा दम जो है ना आपने घोड़ा लिया जिसके ऊपर आप बैठे। तो आप किसरा की तरफ आप दुश्वार घाटियों से, नशेबो फराज से, उस वक्त ये स्ट्रक्चर तो नहीं था, सड़कें तो नहीं थी, ज़ाहिर है एक आर्जी रास्ते थे जिनसे गुजरते हुए, दुश्वार रास्तों से गुजरते हुए वो किसरा के दरबार में पहुंचे और उन लोगों को बताया कि मैं अरब से आया हूँ, मुझे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भेजा है, तो मैं एक ख़त भी लेकर आया हूँ। तो किसरा को इतला की गई तो किसरा ने अपने जितने भी उसके दरबारी थे, उसके अफसरान थे, सबको अलर्ट रहने का हुक्म दिया और सबको अपने दरबार में तलब किया ताकि जो अरब से आया हुआ पैगाम लेके आने वाला जो मैसेंजर है उसको शान शौकत किसरा की दिखाई जा सके। लेकिन ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी थे, ये कब इन चीज़ों को मानने वाले थे? उनके दिलों के अंदर इस्लाम की हैबत थी, इस्लाम की अजमत थी, मेरे और आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार था। तो वो जब वहाँ पे पहुंचे हैं तो दरबार लगा हुआ था, तो उन्होंने देखा कि एक आदमी जो अपना नाम अब्दुल्ला बता रहा है, उसने एक अबा पहनी हुई है, एक पुराना सा कंबल है जिसके ऊपर सफ़र के असरात भी हैं। तो उन्होंने कहा कि हाँ जी बताएं आप किधर आए हैं। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा ने बताया कि मैं आपके पास हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक पैगाम लेके आया हूँ। तो उन्होंने फौरी अपने आप जो था दरबानची उसको कहा कि इससे ख़त ले लिया जाए। तो अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा ने कहा कि ये ख़त मैं आपको नहीं दे सकता, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था, जो कि नबी का हुक्म फाइनल हुक्म होता है। उन्होंने कहा था कि ये मैंने आपके हाथ में देना है। तो उन्होंने अपने दरबारी से कहा हट जाएं, इनको आने दें आगे। तो अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा आगे गए हैं, जाके उनको वो ख़त दिया है। वो जब ख़त कैसर ने खोला है तो उसकी जो अबारत थी वो बड़ी ताकतवर अबारत थी, जिसके ऊपर अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा ने वो ख़त उसके हवाले किया किसरा के। तो किसरा ने फौरी तौर पर अपने एक अरब सेक्रेटरी को बुलाया और उसके कहा कि मुझे पढ़ के सुनाओ। तो जब उन्होंने ख़त पढ़ा तो उसकी इबारत यूं शुरू होती थी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिन जानिबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलामुन। जब वो ख़त खोला उसमें लिखा था कि ये रहमान और रहीम की तरफ से है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है और किसरा बादशाह को ये ख़त है, सलामती हो उस शख्स पर जो हदायत ले आया। इस खत को देखना था तो किसरा दुनिया का पहला बदबख्त था जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस खत को, जिसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बिस्मिल्लाह और आपका नाम लिखा गया था, उसने पढ़ा था। आपको याद होगा कि सुलह हुदैबिया के मौका पर जब सुलह हुदैबिया लिखी जा रही थी तो उस वक्त हजरत अली मुर्तज़ा मौला अली जो है उस वक्त वो एक तहरीर लिख रहे थे, तो उन्होंने अपने हाथ से लिखा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सुहेल थे आए हुए सुलह के लिए, तो उन्होंने कहा हम तो नहीं जानते ये रहमान कौन है, बिस्मिल्लाह लिखे आप। तो वो लिख दिया गया। फिर
پھر انہوں نے کہا یہ محمد رسول کون ہے؟ توبہ نعوذ باللہ. انہوں نے کہا اگر ہم رسول اللہ مانتے تو پھر ہماری لڑائی کیا تھی؟ تو لہٰذا یہ بھی جو ہے نا ہم محمد کو جانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ وہ لکھ لیں. تو اب یہ جو تحریر تھی، اب حضرت علی آگے بیٹھے ہوئے ہیں، شیر خدا بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کیسے اس تحریر کو، انہوں نے رسول اللہ کی طرف دیکھا تو آپ نے کہا حضرت علی کو حکم دیا کہ کاٹ دیں. انہوں نے نہیں مولا اللہ کے رسول میں کیسے آپ کا نام ہو؟ تو رسول اللہ نے اپنا نام، یہ پیغام تھا کسرا کو کہ ایک رسول اللہ کا لکھا ہوا نام رسول اللہ خود کہہ رہے ہیں حضرت علی کو کہ یہ کاٹ دیا جائے. تو ہم نے کہا نہیں رسول اللہ میں نہیں کاٹ سکتا، میری غیرت ایمانی یہ گوارا نہیں کرتی کہ میں اس کو کاٹ دوں. تو وہ کام جو شیر خدا نے نہیں کیا تو کسرا کر رہا ہے. اس نے خط پھاڑا اور اس نے کہا عبداللہ بن حذافہ کو کہ میرے دربار سے تم نکل جاؤ. تو آپ نکل گئے. آپ ان کے جب دربار سے نکلے تو اب وہ ان کو تھوڑی دیر بعد یاد آیا کہ یار اس کو میں بلاتا ہوں. غصے میں پھاڑ تو دیا، کہہ تو دیا اس نے کسرا نے کہ کیسے اس نے متکبرانہ غرور سے بھرے ہوئے لفظ بولے کہ عرب میں بیٹھے ہوئے عربیوں کو وہ سارے لوگ اپنا غلام سمجھتے تھے. وہ سمجھتے یہ دیہاتی لوگ ہیں، یہ کیسے اتنے ترقی یافتہ ہو سکتے ہیں؟ ہمارے غلام میرا غلام یہ پیغام بھیج رہا ہے. توبہ نعوذ باللہ. تو انہوں نے وہ کہا تم بھی نکل جاؤ. جب وہ نکلے ہیں تو اب ادھر عبداللہ بن حذافہ ہیں اور ادھر وہ کسرا ہے. عبداللہ کے حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ یار پتہ نہیں میرا کیا بنے گا، مجھے یہ مار نہ دیں. پھر انہوں نے سوچا یار میں تو آخری نبی کا پیغام لے کے آیا ہوں، یہ ہمیں بھی پیغام تھا، رسول اللہ کا پیغام ہے، اس میں آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، بہت کچھ ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا یہ میں رسول اللہ کا پیغام لے کے آیا ہوں، میں نے پہنچا دیا ہے، اب کچھ بھی ہو کوئی مسئلہ نہیں. ادھر اس نے آپ نکل آئے ہیں، ادھر کسرا نے اپنے لوگوں کو بھیجا ہے تو وہ جزیرہ عرب تک آپ کا پیچھا کرتے ہوئے جو ہے وہ وہاں پر پہنچے ہیں. لیکن آپ نکل چکے تھے، آپ آئے ہیں میرے اور آپ کے نبی کے سامنے پیش ہو کے آپ نے بتایا ہے کہ سارا واقعہ بتایا کہ میں گیا ہوں، کیا وہاں پہ ماحول تھا. آپ کو بتایا گیا کہ آپ کا خط کو پھاڑ دیا گیا ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اس کی سلطنت کو اللہ پارا پارا کر دے گا. یہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا تھی ایک بادشاہ کی طرف جس نے اس خط کو پھاڑا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم من جانب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کے بعد جب وہ صحابی آ گئے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام آ کے پیغام سنا دیا ہے. تو پیچھے کسرا بڑا تل ملا رہا تھا کہ وہ شخص جو میسنجر تھا وہ میرے ہاتھ سے نکل گیا. تو اس نے عرب کے قریب کو جو علاقہ ہے جو آج بھی عرب کے قریب ہے یمن، تو یمن کا جو اس کا گورنر تھا بازان اس کا نام تھا، اس نے بازان کو تحریر لکھ کے بھیجی کہ اپنے 2 طاقتور لوگ بھیجو اور جاؤ جو عرب کے اندر جس شخص نے مجھے یہ خط لکھا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو جا کے گرفتار کر کے لاؤ. تو بازان نے 2 طاقتور لوگوں کو بلایا گورنر نے. انہوں نے کہا جائیں جا کے یہ میرا پیغام لے کے آئیں کہ کسرا کا پیغام ہے رسول اللہ کے لیے کہ ان کو آ جائیں، اگر وہ آ جائیں گے تو ان کے ساتھ رعایت برتی جائے گی. تو وہ دونوں پہنچے ہیں، انہوں نے جا کے پیغام دیا ہے اللہ کے نبی کو کہ آپ کو کسرا نے حکم دیا ہے کہ آپ کو لایا جائے ساتھ، تو آپ ہمارے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. اور یہ بھی دھمکی دی ساتھ میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں نہ چلے تو آپ جانتے ہیں کہ کسرا کتنا طاقتور ہے، وہ کتنا نقصان پہنچا سکتا ہے. لیکن اللہ کے نبی کو اس بات کا بخوبی اندازہ تھا کہ اسلام پھیل رہا ہے، یہ کسرا بھی ایک دن ہمارے قدموں میں ہوگا، یہاں کے زیورات اسلام کے مجاہد لے کر آئیں گے اور یہ اسلام کا ایک دن قلعہ بنے گا. یہ ایران کا جو علاقہ تھا تو آج بھی ہمیں پتہ ہے روم تھا، وہ ہم کیسر کی بات ہم پھر انشاءاللہ کسی وقت پھر کریں گے. تو وہ میں جو بات کر رہا تھا کہ رسول اللہ نے چونکہ اس کو کہہ دیا ہوا تھا، اب وہ دونوں جو بندے آئے ہوئے ہیں انہوں نے کہا آپ چلیں گے؟ آپ نے کہا آپ سفر سے آئے ہیں، آپ نہ آج آرام کریں تو کل بات کریں گے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. وہ دونوں جو آئے ہوئے تھے سیکیورٹی افسران میسنجر تھے، بڑے طاقتور لوگ تھے، تو انہوں نے وہ بڑی تیزی سے چلتے چلتے آئے. اس میں ایک بات تھوڑی سی مس ہو گئی کہ وہ جو چلتے چلتے آئے ہیں سب سے پہلے طائف کے اندر لوگوں کو، یمن سے چل کے طائف آئے ہیں. طائف کے لوگوں سے پوچھا بستی کے لوگوں کو کہ اللہ کے نبی کہاں ملیں گے؟ تو انہوں نے فرمایا مدینے میں چلے جاؤ. تو مدینے میں آئے ہیں تو یہ تھوڑی سی بات سکپ ہو گئی تھی. تو اللہ کے نبی نے کہا آپ آرام کریں، چونکہ مہمان تھے آپ مہمان خانے میں جائیں. تو وہ چلے گئے ہیں. صبح جب آئے ہیں وہ تو انہوں نے آ کے کہا ہے اللہ کے نبی کو آپ ہمارے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. تو اللہ کے نبی نے کہا کیا تمہیں پتا ہے کہ آپ کا جو بادشاہ جس نے میرے نام کو اور میری طرف سے قرآنی آیات جو لکھ کے دی گئی تھی، جس نے میرے پیغام کو پھاڑا تھا، وہ قتل ہو چکا ہے، اس کو اس کے بیٹے شیرویہ نہیں مار ڈالا ہے. تو وہ کانپنا شروع ہو گئے. انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی نے کہا یہ ہو سکا ہے، اور جاؤ بازان کو میرا پیغام دو کہ کسرا مر چکا ہے، اور دوسرا پیغام دو کہ اگر تم اسلام قبول کر لو گے تو یہ تیرے زیر اثر جتنا علاقہ ہے میں تمہیں دے دوں گا. نمبر 1 تو یہ پیغام ہے. اور دوسرا اس کو بتانا کہ ایک وقت آئے گا کہ کسرا ہمارے پاؤں پہ ہوگا، اسلام کا جھنڈا وہاں پر پہنچ، کسرا کو ہم فتح کریں گے، وہاں ہر طرف اسلام ہی اسلام ہوگا. تو وہ دونوں بڑے گھبرائے ہوئے آ کے انہوں نے بازان کو جو گورنر تھا یمن کا اس کو بات بتائی کہ اللہ کے نبی نے تو ہمیں یہ پیغام بھیجا. تو وہ بھی ڈر گیا. اس نے کہا اگر ایسا ہو گیا ہے کہ کسرا مر چکا ہے، چونکہ کمیونیکیشن کا نظام اتنا تیز نہیں تھا جیسے ہمارے پاس واٹس ایپ ہے، موبائل ہیں،
है, टेलीफोन है, सोशल मीडिया के कई नेटवर्क्स हैं जो हम पलक झपकते ही पूरी दुनिया तक अपना पैगाम जो है बड़े तरीके से पहुंचा सकते हैं। तो ज़ाहिर है उसने कहा कि अगर ऐसा हुआ है, किसरा मर चुका है, तो याद रखना ये अल्लाह के नबी हैं, अगर हमने इनका पैगाम ना माना तो हम दुनिया में तबाह हो जाएंगे, और अगर ऐसा नहीं है तो मैं इंशाल्लाह जरूर जो है ना, मैं जरूर फिर इनकी खबरगिरी करूंगा। तो वो 2-3 दिन बाद पैगाम पहुंचता है बाजान को कि शेरविया का खत आ जाता है कि ये जो किसरा था ये हमारे खानदान के लोगों को मार रहा था, शुरफा की बीवियां छीन लेता था, उनकी असमत दरी करता था, उनका माल लूट लेता था, इसलिए मैंने लोगों की आवाज बनते हुए मैंने इसको कत्ल कर दिया है, और तेरे इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं सबसे तुम जो है वो मेरी बैत लो। बाजान कहने लगा बैत, तेरी बैत की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसने कहा कि मुझे जो है ना इस वक्त कलमा पढ़ने की जरूरत है। तो तारीख में लिखा है कि बाजान इसी बात पे, रसूलुल्लाह के इसी पैगाम पे जो आपने उसको भेजा था कि आपने उसको एक गैब की खबर दी थी, क्योंकि रसूलुल्लाह को बता दिया गया था कि आपने जो 2 बंदे आए थे उन्हें बताया फलां तारीख को फलां दिन को किसरा मर चुका है, अब उसका बेटा बैठ चुका है। बाज लोग कहते हैं शेरविया उसका भतीजा था, लेकिन ज्यादा दुरुस्त मौरिखीन ने लिखा है कि वो बेटा ही था, लेकिन वो अपने बाप को कत्ल करके तख्त पर बैठ गया। नाज़रीन, आज के लिए तारीख इस्लाम का ये वाकया, रसूलुल्लाह की सीरत का ये वाकया, और आपका जो एक पैगाम था एक सहाबी लेके गए, मैंने कोशिश की है कि उनको अच्छे अल्फाज में बयान कर सकूं। तो इंशाअल्लाह एक दफ़ा फिर हम किसरा कैसर की भी बात करेंगे, और बाकी जिन 6 जो सहाबा लेके गए थे वहां पर क्या क्या हुआ और इस्लाम कैसे फैला, और फिर ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि एक वक्त आएगा ये जो किसरा है, जो ईरान है, ये फतह होगा, ये किसके दौर में फतह हुआ, ये किस सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फतह किया। इंशाअल्लाह अपने नाज़रीन के लिए हम साथ साथ ऐसे ऐसे वाक़यात भी लेके आएंगे जो हम भूल चुके हैं या हमने पढ़े हैं तो उनको हमने बस छोड़ दिया है, याद नहीं रखा। तो हम चाहते हैं अपने नाज़रीन को इस तरह के वाक़यात भी उनके लिए लेके आएं जिनके पढ़ने से, जिनके सुनने से उनका ईमान ताज़ा हो। अगले प्रोग्राम तक के लिए, अगले वीलॉग के लिए आपने मेज़बान हाफिज़ शाहिद मुनीर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।